बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नेशनल मुंडा यूट्यूब चैनल पर आसिफ हुसैन का आप सबको सलाम। नाजरीन, कल हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान एक बहुत बड़े सानहे से बाल बाल बचा है। हुआ कुछ यूं है कि लाहौर का एक इलाका है अचरा में एक खातून शॉपिंग की घर से बाहर निकलती हैं या किसी भी मकसद के लिए बाहर निकलती हैं, तो उन्होंने एक ड्रेस पहना होता है। वो उस ड्रेस के ऊपर लोगों को लगता है कि कुछ कुरानी आयात जो है ना वो प्रिंट की हुई हैं और वो खातून वो ड्रेस पहन के बाहर निकल आई हैं। तो हम तो फिर बड़े पक्के मुसलमान हैं, हमसे ये बर्दाश्त नहीं हुआ और एक मुश्तइल हजूम एक बार फिर उनके पीछे लग जाता है। तो सेम जैसा वाकया सियालकोट में हुआ था, ऐसा ही वाकया जो है ना वो कुछ नौयत यहाँ तक पहुंच जाती है। लेकिन वहां पे हमारे लाहौर की एक एएसपी खातून है, उन्होंने मौका पर पहुंचकर उनको बचाया है। मेरे पास उनके चंद क्लिप्स मौजूद हैं जो मैं आज आपकी खिदमत में लेके आया हूं। तो चलिए पहले वो क्लिप्स देखते हैं, उसके बाद बाकी बातें करते हैं। इस्लाम का मजाक खड़ा कर सर जी, आयत लिखी और खड़ी हो जाओ। साडे इस्लाम का मजाक है यार, ये ना इससे कहते तो ये कमीज से उतार। एक साल से हम लोग एएसपी के तौर पे सर्व कर रहे हैं, किसी को कोई शिकायत नहीं आई। इस तरह के वाकयात हमने 3 पूरे निभाए हैं। आप लोग को हम पे पूरा ट्रस्ट होना चाहिए। जी नाजरीन, वीडियो आपने देख ली। वीडियो में आप लोगों को क्या नजर आया, कैसा ड्रेस पहना हुआ था, उस ड्रेस के ऊपर कौन सी कुरानी आयत आपने देखी? सिर्फ एक ही लफ्ज नजर आता है, अल हलवा। अल हलवा का जो मानी है वो है खूबसूरत। तो उस खातून के बकौल उसने ये ड्रेस दुबई से खरीदा, क्योंकि दुबई और सऊदी अरेबिया में ये ड्रेस की आम सेल होती है। तो वो खातून दुबई से ये ड्रेस लेके पाकिस्तान आ गई, लेकिन उसको नहीं पता था कि पाकिस्तान में इस ड्रेस के ऊपर पाबंदी है, वो ऐसा ड्रेस नहीं पहन सकती। क्योंकि हम लोग जो है ना, हमें अक्ल नहीं है, हम किसी से पूछ नहीं सकते, या हमारा कुछ जो दिमाग काम नहीं करता कि यार इसके ऊपर लिखा क्या है, इसकी असल मानी क्या है। हम देखते हैं और बस फौरन उसका जो है ना रिएक्शन जो है ना स्टार्ट हो जाता है। अगर खुदा न खास्ता कल जिस तरह से हजूम इकट्ठा हुआ था तो क्या होता? उस खातून के साथ भी वही होता जो सियालकोट में एक गैर मुल्की मैनेजर के साथ हुआ था। वो खातून भी मुश्तइल हजूम के हत्थे चढ़ जाती और उसका भी वही अंजाम होता जो सियालकोट में गैर मुल्की मैनेजर का हुआ था। यह तो मेरा सैल्यूट है सैयदा शहर बानो नकवी को, मैं सलाम पेश करता हूं, जिसने बड़ी हिम्मत और बहादुरी के साथ उस खातून को वहां से, उस शॉप से या वो मुश्तइल हजूम से निकाला और थाने मुंतकिल किया। बाकी जो बाद में तहकीकात हुई हैं, जो उलमाए इकराम ने बाद में तहकीकात करके जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की हैं, वो भी मैं आपको दिखाता हूं। आप वो भी देखिए कि मौलाना अलीमुद्दीन शाकिर साहब हैं, उन्होंने बाद में जो है ना उसकी तस्दीक की है कि उसके ऊपर असल में लिखा क्या था। आप लोग भी देखिए यार, कुछ थोड़ा सा जो है ना बंदा दिमाग से सोचता है। आप ये मौलाना अलीमुद्दीन शाकिर साहब का जो वीडियो क्लिप है आप वो देखिए, उसके बाद आते हैं, फिर दोबारा बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जोहर की नमाज पढ़ाकर जब मैं अपने घर आया तो मुझे फोन आया कि आपके इचरे बाजार के पाकिस्तानी चौक में एक खातून जिसने जो लिबास पहन रखा था उस लिबास पर कुरानी आयात लिखी हुई हैं। मैं फौरी तौर पर इचरा बाजार पाकिस्तानी चौक में पहुंचा हूं तो सैकड़ों के हिसाब से वहां पर लोग जमा थे और पुलिस को इतला की गई। बर वक्त पुलिस पहुंची, इचरे का हमारे SHO साहब, ASP और SP साहब फौरी तौर पर तशरीफ ले आए। तो बहुत बड़ा एक हुजूम था। हम फौरी तौर पर उनको थाने लेकर गए और वहां पर SP साहब ने हमें कहा कि आप खुद इसकी तहकीक करो, कपड़ा सूट हम आपको देते हैं, आप चेक करें कि उस पर क्या अल्फाज, क्या आयात कुछ दर्ज थी। एक कमेटी बनाई गई जिस कमेटी में मैं शामिल था। तहरीक लब्बैक के हजरत मौलाना मुफ्ती साकिब साहब थे और अहल हदीस मसलक से ताल्लुक रखने वाले मोहम्मद नदीम साहब थे।
اور دیگر اچھرا بازار کے تاجر برادری تھی، ہم نے خود تحقیق کی۔ جو سوٹ جس پر جو دوست کہہ رہے تھے قرآن آیات لکھی ہوئی ہیں، ہم نے جب اس سوٹ کو چیک کیا تو اس پر قرآن آیات تو درج نہیں تھی، لیکن رسم الخط یہ بتا رہا تھا کہ یہ قرآن آیات جو ہے وہ اس میں شاید درج ہے۔ لیکن جب تحقیق ہوئی تو وہ سوٹ، وہ کپڑا دبئی میں، سعودی عرب میں عام بکتا ہے، اور اس کپڑے پر کسی قسم کی کوئی قرآن پاک کی آیت جو ہے وہ درج نہیں تھی۔ ہم نے پھر اس متعلقہ خاتون سے جا کر تحقیق کی، پوچھا۔ میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ اس میں تحریک لبیک والے بھی تھے، اور اچھرے بازار کے ہمارے تاجر برادری بھی، چودھری صغیر صاحب بھی یہ بھی موجود تھے، چودھری علی انیس صاحب بھی موجود تھے، دیگر تاجر برادری موجود تھی۔ ہم نے اس عورت سے بھی پوچھا، اس عورت نے قسم اٹھا کر کہا ہم مسلمان ہیں، سنی ہیں، ہمارے خاندان کے بہت سے لوگ حافظ قرآن ہے، بس میں نے دبئی میں یہ ڈیزائن دیکھا، مجھے پسند آ گیا، مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ عربی رسم الخط ہے۔ اس میں صرف الحلوہ لکھا ہوا تھا، اور اس میں صرف جو ہے وہ ایک اور لفظ جو ہے وہ حیات کا لفظ لکھا ہوا تھا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ہم نے جب تحقیق کی تو جو رزلٹ نکلا وہ آپ دوستوں کے سامنے میں نے رکھ دیا۔ تو میرے دوستو، کوئی بھی ایسا مسئلہ ہو، جیسے آج آپ نے ہمیں اطلاع کی، آپ اپنے اور مقامی علماء کرام سے فوراً رابطہ کیا کرو، جذبات کو کنٹرول میں رکھو۔ جی ناظرین، مولانا علیم الدین شاکر صاحب کی ویڈیو آپ نے دیکھ لی۔ اب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی قرآن آیات نہیں تھی، نعوذ باللہ کوئی قرآن آیات نہیں تھی، ہم لوگوں نے غلط سمجھا، اس کے اوپر بھی یہی الحلوہ ہی لکھا ہوا تھا۔ تو میری آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر کوئی چیز آپ کو ایسی نظر آ جائے تو بھائی سب سے پہلے اس کو سمجھ لیں کہ وہ ہے کیا، یہ نہ ہو کوئی بے گناہ آپ کے ہتھے چڑھ جائے اور بے گناہ جو ہے نا وہ مارا جائے۔ اور اس خاتون کے لیے بھی میری یہ ریکویسٹ ہے کہ بی بی یہ ملک پاکستان ہے، یہاں پہ مذہبی رجحان بہت زیادہ ہے۔ میرا یہ کہنا ہے کہ بھائی میری ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ ہے سب سے کہ پہلے تحقیق کر لیا کریں یا کسی سے پوچھ لیا کریں، اس کے بعد جو ہے نا اپنی کارروائی کا آغاز کیا کریں۔ یہ سب غلط ہے۔ اور میڈم جو خاتون ہیں ان کو بھی میں کہنا چاہوں گا کہ آپ جو ہے نا ایسا ڈریس پہن کے باہر آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ کیوں آپ ایسا ڈریس پہن کے ہیں؟ پہلے آپ نے وہ ڈریس پہنا ہوا تھا، آپ کے سر پہ دوپٹہ نہیں تھا، بعد میں آپ کا کچھ نظر نہیں آ رہا، صرف آنکھیں نظر آ رہی تھی۔ کیوں؟ یہ اسلامی ملک ہے، آپ پردہ نہیں کر سکتی؟ پردہ کر کے نہیں باہر آ سکتی؟ یہ ایسا ڈریس پہننے کی ضرورت کیا تھی؟ وہ کہتے ہیں نا کہ آ بیل مجھے مار، وہ تو آپ نے کام خود کیا۔ پھر اس کے بعد اگر خدا نہ خواستہ سیدہ شہر بانو نقوی صاحب وہاں پہ نہ آتی تو کیا بنتا؟ آپ خود بھی ذمہ دار ہیں اس کی۔ میں اس مشتعل ہجوم میں جو بھی بھائی تھے میں ان سب کو بلیم نہیں کروں گا، کیونکہ ان کو نہیں پتا تھا کہ اصل میں معاملہ کیا ہے۔ ان کو تو یہی نظر آیا کہ یار قرآن آیات لکھی ہوئی ہیں، لوگ مشتعل ہو گئے کہ یہ بے ادبی ہو گئی۔ لیکن اس سیدہ شہر بانو نقوی صاحبہ نے جو ASP ہیں وہاں سے اس کو نکالا، لیکن جب بعد میں علماء کرام نے وہ ڈریس دیکھا، اس کی تحقیق کی، تو اس کے بعد انہوں نے ایک پریس ریلیز جاری کی، ایک کمیٹی بنائی گئی، اس کے بعد ان کی بھی ایک ویڈیو کلپس آئے کہ یار یہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی قرآن آیت نہیں لکھی ہوئی، اس کے اوپر صرف ایک لفظ لکھا ہوا ہے جس کا لوگوں کو لگتا ہے کہ شاید یہ قرآن آیت ہے۔ تو برائے مہربانی میری سب سے ریکویسٹ ہے کہ بھائی پہلے تحقیق کر لیا کریں، اس کے بعد جو ہے نا اپنا ریئیکشن دیا کریں۔ ناظرین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر میری ویڈیو سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو یا کسی کو برا لگا ہو تو میں تہ دل سے اسے معذرت کرتا ہوں۔ ملیں گے کس دن نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔